अस्सलाम वालेकुम जी प्यारे दोस्तों, भाइयों और बहनों। आज का मौजू बहुत अहम है। जो ये फितना बर्पा किया हुआ है पूरी दुनिया में, इन आलमों ने, मौलवियों ने, मुफ्तियों ने, मुस्लिम, यहूदों और नसारा का, मुसलमानों का, यहूदियों का और ईसाइयों का, ये अल्लाह ने बर्पा नहीं किया। ये फितना इन मौलवियों का, इन आलमों का किया हुआ है। जो लफ्ज़ है मुस्लिम, वो कोई भी कौम नहीं है। ये कौम का नाम नहीं है मुस्लिम। मुस्लिम अल्लाह ने सब कौमों के लिए दिया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए, उनकी कौम के लिए भी दिया है, और ईसा अलैहिस्सलाम की कौम के लिए भी दिया है, इब्रानियों के लिए भी दिया है। मैं आपको सब याद दूंगा। मेन बात है कि जहाँ पे अल्लाह ने कहा है कि यहूदियों को और ईसाइयों को दोस्त ना बनाओ, हम बात वहाँ से शुरू करने लगे हैं। जी प्यारे भाइयों, सूरा अल माइदा कुरान की 5 नंबर सूरा है। इस सूरा की 120 आयात हैं। कितनी? 120 आयात। और ये बदबख्त मुल्ला, उलमा, मुलाटे, जितने भी आपके रहबर हैं, जिन्होंने फितना फैलाया हुआ है, वो इस कुरान की सिर्फ़ एक आयत उठाते हैं, वो भी आधी आपको सुनाते हैं, और वहीं से इन लोगों ने फितना बर्पा किया हुआ है। आधी आयत, मुकम्मल आयत भी नहीं सुनाते, और बाकी 119 आयात ये आपको नहीं सुना सकते। क्योंकि जो ख़ुद को मुसलमान कहते हैं, अगर ये बाकी 119 आयात आपको सुनाएं जो कुरान कहता है, तो इन बदबख्तों का सारा किया धरा कच्चा चिट्ठा खुल जाएगा। मैं अभी फ़िलहाल आपको सूरा माइदा की 2 आयात देता हूँ, सुनाने लगा हूँ। जिस मर्ज़ी मुफ्ती, आलम दीन के पास आप ले जाएं, बोलें कि ये बदबख्त ये कहता है, उससे पूछो कि ये अल्लाह की आयत तो ये कहती हैं, तुम बदबख्त क्या कहते हो, क्यों फितना बर्पा किया हुआ है, तो वो आंखें चुराएगा, नज़रें चुराएगा। चलें, आ जाएं, देख लें आप। मेरा चैलेंज है पूरी दुनिया के आलमों को, सिर्फ पाकिस्तान के नहीं, पूरी दुनिया के आलमों को, पूरी दुनिया के ठेकेदारों को जो इस्लाम के ठेकेदार बने हुए हैं। जी, सूरा अल माइदा की ये उठाते हैं 51 नंबर आयत। 120 आयात में से सिर्फ 51 नंबर आयत उठाते हैं, वो भी आपको आधी सुनाते हैं। मैं आपको एक एक लफ्ज़ का तर्जुमा देता हूँ। अल्लाह क्या कहता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू। अल्लाह मुसलमान नहीं कह रहा। अल्लाह ने जब भी ख़िताब किया है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम से, तो यही कहा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, आमानू, जो ईमान लाए हो। अल्लाह यही कह के मुखातिब होता है, या अय्युहल्लज़ीना आमानू, ए लोगो जो ईमान लाए हो। ला ना तत्ताखिज़ू, ना बनाओ, अल यहूदा, यहूदियों को, वा और अल नसारा, नसरानियों को, ईसाइयों को। ओलिया का मफ़हूम है यारो मददगार, दुनियावी मददगार, मसलन दोस्त। ना बनाओ, अल्लाह कहता है, ए ईमान लाने वालों, ए लोगो जो ईमान ले आए हो अल्लाह पर और अल्लाह की किताबों पर, ईमान ले आए हो, जिन्होंने मान लिया है कि अल्लाह की किताबें सच्ची हैं और अल्लाह वाहिद एक ही है, वो ना बनाएं यहूदियों और नसारा, ईसाइयों को दोस्त। बस ये बदबख्त
इतना लफ्ज़ आपको बताते हैं, आगे वाली जो इस आयत का हिस्सा है वो छुपा जाते हैं। अल्लाह क्या कहता है, बाज़ो हम, इनमें से बाज़। ये कब की बात है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के अपने पहले कमो बेश 13 साल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब 40 साल की थी तब अल्लाह की तरफ से पहली वही नाजिल हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले नबूवत के 13 साल अपनी कौम कुरैश, अहले मक्का वालों को, अपनी कौम कुरैश को नबूवत की, बताया कि मैं रसूल हूँ, अल्लाह का भेजा हुआ, मेरे पास रसाला आता है। और वो कौम बदबख्त इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थी, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले 40 साल की उम्र उन्हीं में से गुजारी, बकरियां चराते थे। और वो कुरैश, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीब थे, और वो कुरैश उनकी अपनी कौम, उनके सरदार उन्हें अपना चरवाहा कहते थे। ये भी कुरान में ही है, मैं आपको दूंगा। वो कहते थे कि तुम हम में से हमारे चरवाहे हो, तुम पर कैसे अल्लाह ने रसाला भेज दिया, अल्लाह ने पैगाम भेज दिया, अल्लाह ने कैसे वही की। उन लोगों ने 13 साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं माना, यहाँ तक कि वो कत्ल करने तक आ गए, साजिशें कर ली, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना चाहा। तो अल्लाह ने वही की कि ए नबी हिजरत करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की मदीना की तरफ। फिर इन अहले मक्का के कुरैश के साथ, कुफ़ार के साथ अहद हो गया 4 महीने का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज नहीं कर सकते थे, हज नहीं कर सकते थे। इन बदबख्तों ने उनको कत्ल करने की साजिशें बना रखी थी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर गए। तो इन कुरैश मक्का के साथ 4 माह का अहद हो गया, वादा किया गया कि 4 माह के बाद या तो तुम अल्लाह के घर को खाली करो बुतों से, शिरक से बाज आ जाओ, नहीं तो जंग है तुम्हारे साथ। जी, अल्लाह क्या कहता है, ओलिया बाज होम, इनमें से बाज, ओलिया सरपरस्त हैं, दोस्त हैं, बाज़िन बाज के। ये गिरोह था, चंद लोग थे यहूदी और ईसाई जो जसूसी करते थे अहले मक्का के कुरैश की मदीना मुनव्वरा में। इसकी मैं 2 वीडियो दूंगा आपको। ये बदबख्त 51 नंबर आयत उठाते हैं, जबकि ये मैं आपको दूंगा 41 से लेके 51 तक। अल्लाह ने पूरा किस्सा बयान किया है कि हकीकत क्या है। अल्लाह कहता है बाज़ो हम, इनमें से बाज़, वो चंद लोग थे, एक गिरोह था। ओलिया दोस्त हैं, बाज़िन बाज के, इनमें से वो चंद यहूदी और ईसाई दोस्त थे। किसके? कुरैश मक्का के। कहाँ पे? मदीना मुनव्वरा में। फिर अल्लाह क्या कहता है, वाह, और मन जो यतवल्लाहुम, ये यतवल्लाहुम का भी लफ्ज़ दोस्त ही कहते हैं, लेकिन दोस्त नहीं है। ये बदबख्त ओलिया का लफ्ज़ भी दोस्त ही बनाते हैं और यतवल्लाहुम का भी दोस्त ही बनाते हैं। यतवल्ला, अल्लाह कहता है अगर जो कोई यतवल्लाहुम मुड़ेगा, जाएगा इनकी तरफ, हम इनकी तरफ, किन की तरफ? यहूदियों और ईसाइयों की तरफ। मिनकुम, तुम में से, किन में से? जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हिजरत कर गए मदीना मुनव्वरा में, जिन्होंने बैत की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जो ईमान ले आए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी मान लिया। अगर उनमें से कोई मुड़ेगा इनकी तरफ, फ़इन्नहु, फ़ा
पस तो इन्ना बेशक हूँ वो कौन, जो भी कोई इन यहूदो नसारा की तरफ मुड़ गया वो क्या हो जाएगा, मिन होम, वो इन्हीं में से हो जाएगा, वो यहूदो नसारा में से हो जाएगा। किन में से, जो ये चंद लोग हैं, एक गिरोह है। ये पूरी दुनिया के यहूदी और ईसाइयों के लिए लफ्ज़ नहीं है, ये भी आपको बता दूं। फिर अल्लाह क्या कहता है, इन्ना बेशक, अल्लाह अल्लाह, ला नहीं, यहदी हदायत देता, अल कौमा कौम को, ऐसी कौम को, अल ज़ालिमीना जो ज़ालिम कौम हो, अल्लाह ज़ालिम कौम को हदायत नहीं देता। प्यारे भाइयों, अल्लाह ने इस आयत में यही कहा है, इतना ही कहा है। जो मैं आपको कह रहा हूँ कि ये जो यहूदी थे, जो ईसाई थे, जो चंद थे, वो कौन थे, जासूस। इसके लिए अभी मैं आपको थोड़ा सा बस हवाला देता हूँ, क्योंकि मेरी वीडियो लंबी हो जाएगी। ये बदबख्त बस इतनी आयत सुनाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ू अल यहूदा वल नसारा औलिया, बस ये इतनी आयत सुनाते हैं, आगे वाली नहीं सुनाते। जो अल्लाह ने कहा है बाज़ा हम औलिया, इनमें से बाज़ औलिया दोस्त हैं, मददगार हैं। असल में लफ्ज़ है मददगारी का, बाज़ इन बाज़ के। अब ये बाज़ के कौन है, मैं आपको अभी वक्ती तौर पे थोड़ा सा हवाला देता हूँ। मैंने क्या बोला कि ये 51 देते हैं, ये 41 से आपको दिखा देता हूँ। जी प्यारे भाइयों, ये कुरान, ये देख लें, सूरह अल-माइदा 5 नंबर सूरह है कुरान की। इसकी आयात हैं 120। मैं आपको 41 पे लिए चलता हूँ फ़िलहाल। अल्लाह क्या कहता है, या अय्युहा रसूलो, या अय्युहा रसूलो, ए रसूल, ए नबी, ला यहज़ुन्नका, तुम्हें ना गमकीन करें, अल्लज़ीना वो लोग, युसारिऊना जो दौड़ धूप करते हैं, जो जल्दी मचाते हैं, फिल कुफ्र, लफ्ज़ है कुफर। ये लोग काफर कह देते हैं, कुफर का मतलब है इनकार करने वाले। कि ए नबी, जो लोग जल्दी मचा रहे हैं इनकार के लिए, इस किताब को अल्लाह की किताब नहीं मानते, तुम्हें अल्लाह का रसूल नहीं मानते, उनकी वजह से तुम अपने आप को गमगीन ना करना, उनकी वजह से तुम अपने आप को गमगीन ना करना। मिनल्लज़ीना, जो लोग इनकार करते हैं, कालू कहते हैं, क्या कहते हैं वो लोग, आमन्ना हम ईमान लाए। जो अहले मदीना में लोग कहते थे, दौड़ धूप जल्दी करते थे, जो जिन यहूदियों और ईसाइयों का चंद एक गिरोह है उनका जिक्र आ रहा है, उनके लिए वो क्या कहते थे, अमन्ना हम ईमान लाए, बे अफ़वाहिहिम, अल्लाह कहता है कि वो बस अपने मुँहों से ईमान लाए। वाह, और लम नहीं, तुमनु ईमान लाते, कलूब हम, इनके दिल। अल्लाह कहता है कि वो बस मुँहों से ईमान लाते हैं, अपने मुँह से कहते हैं हम ईमान लाए, ए नबी हम आप पर ईमान लाए, जबकि अल्लाह बता रहा है अपने नबी को कि वो सिर्फ मुँह से कहते हैं, उनके मुँह के अल्फाज हैं कि हम ईमान ले आए, अंदर से उनके दिल ईमान वाले नहीं हैं, उनके दिल ईमान नहीं ले आए। कौन से लोग, जो वहाँ पे अहले अरब मदीना में थे और मदीना के इर्द गिर्द में थे। फिर अल्लाह क्या कहता है, व मिनल्लज़ीना, और उन लोगों में से, हादू जो यहूदी बन बैठे, जो खुद को यहूदी कहते हैं, सम्माऊना, यहाँ पर यहूदियों का लफ्ज़ है सम्माऊना, वो सुनने वाले हैं, लिल काज़िबे, झूठ के, कि वो झूठ सुनने वाले हैं, वो जासूसी करने वाले हैं। सम्माऊना सुनने वाले हैं, किसके लिए, ले कौम, ऐसी कौम के लिए, आखरीना जो एक दूसरी कौम है। दूसरी कौम कौन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी कौम, कौम कुरैश, जिनसे अहद हो चुका था 4 माह का,
اس کے بعد جنگ تھی. اللہ اپنے نبی کو وارننگ دے رہا ہے کہ نبی ان سے بچو. ان میں سے کچھ یہودی جاسوس ہیں تیری اپنی قوم کے قریش مکہ کے، جن کے ساتھ تم نے عہد کیا ہوا ہے 4 ماہ کا. 4 ماہ کی مہلت دی ہوئی ہے، پھر ان سے جنگ لڑنی ہے. تو یہ ان کی جاسوسی کرتے ہیں. وہ ایک گروہ ہے. پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ لم نہیں یا تو کا، وہ آتے تیرے پاس. کیا نبی وہ اس غرض سے تیرے پاس آتے ہیں؟ یحرفون، وہ تحریف کرتے ہیں، وہ بدل دیتے ہیں الکالمہ، کلام کو، بات کو، من بعد، من سے، بعد اس کے بعد، مواضع ہی، اس کے واضح ہو جانے کے بعد، اس کی اصل جگہ سے ہٹا دیتے ہیں وہ سننے کے بعد. یقولون، اور وہ کہتے ہیں، ان کے اطیعتم، اگر تم دیے جاؤ، اگر تمہیں دیا جائے، ہاذا، یہ کیا، کہ اگر ان کی خواہش کے مطابق کوئی بات ملے، فخذوہ، تو پکڑ لو اسے. جو وہ یہودی تھے وہ آپس میں کہتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں، جو ہمیں وہاں سے بات جو ہماری پسند کی ہو وہ ہم پکڑ لیں، تاکہ سنائیں جا کر اہل مکہ کے قریش کو، جاسوسی کریں اور پیسے لیں. اور ان اگر لم نہ تو ہو، کہ تم کو وہ نہ دیا جائے جو تم کے من پسند نہ ہو، فحذر، تو بچو، تو بچو. پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ وہ من، اور جسے یرید اللہ ہو، یرید ارادہ رکھتا ہو اللہ فتنہ ہو، اسے فتنے میں ڈالنے کا، اسے آزمائش میں ڈالنے کا، جسے اللہ فتنے میں ڈالنے کا، آزمائش میں ڈالنے کا ارادہ رکھتا ہو، فلن، تو لن نہیں، تملکا، اے نبی تم ملکیت نہیں رکھ سکتے، تم ملکیت نہیں رکھتے. اللہ کہتا ہے نبی جس کے لیے فتنے میں ڈالنے کا، آزمائش میں ڈالنے کا میں ارادہ رکھ لوں تو تمہاری ملکیت نہیں ہے، لاہو، اس کے لیے، من اللہ ہے، اللہ کی طرف سے، شیئن، کسی بھی چیز کے. تم ملکیت نہیں رکھتے پھر اللہ کی طرف سے اس کے لیے کسی بھی چیز کے جس کو اللہ فتنے میں ڈالنا چاہے. اللہ کیا کہتا ہے؟ اولئک، یہی ہیں اللہ زینا، وہ لوگ، لم نہ یرید اللہ، اللہ نہیں ارادہ رکھتا، ان کے یطہرا، کہ پاک کرے، قلوبہم، ان کے دلوں کو. کن کے دلوں کو؟ جن کے اللہ نے ارادہ کر لیا ہے جن کو فتنے میں ڈالنے کا. اللہ کہتا ہے نبی تم ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، تمہاری ملکیت میں کچھ نہیں ہے، کیونکہ اللہ نہیں چاہتا کہ ان کو پاک کرے، ان کے دلوں کو. قلوبہم، ان کے دلوں کو، لاہم، ان کے لیے ہے، فی دنیا، دنیا میں، خزیٌ، رسوائی، ولاہم، اور ان کے لیے ہے، فی الآخرہ، آخرت میں، عذاب، سزا، عذاب عظیم، بہت بڑی. جی پیارے بھائیو، ایسے ہی میں آگے چلتا جاؤں گا تو آگے آیت نمبر ہے 42. اس میں بھی اللہ کیا کہتا ہے؟ سمعون للکاذب، وہ سننے والے ہیں جھوٹ کے. میری ویڈیو لمبی ہو جائے گی، میں دوسری ویڈیو انشاءاللہ آپ کو 41 آیت سے 51 تک سناؤں گا کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے. ان بدبخت علماء، مولویوں، ملاٹوں نے کیا کیا چھپایا ہے. یہ ساری فتنہ انگیزی دنیا میں جو ڈالی ہوئی ہے ان مولویوں نے ڈالی ہوئی ہے. جی پیارے بھائیو، آیت یہ تو ہو گئی 51 جو ان لوگوں نے بتا دی، جو میں نے بھی آپ کو بتائی کہ اللہ نے کہا ہے کہ اے ایمان لانے والو، ان یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنے دوست، اپنے مددگار نہ بناؤ. ان میں سے بعض، یہ گروہ ہے، پورے یہودی، پورے عیسائی نہیں. بعض کا لفظ ہے، بعض ہم، ان میں سے بعض دوست ہیں، بعض ان بعض کے. میں نے یہ بھی بتایا کہ وہ کون سی قوم کے لیے جاسوسی کرنے والے ہیں؟
कुरैश मक्का के लिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी कौम के लिए। चलें, ये थी 51। यहाँ पे अल्लाह सिर्फ दोस्ती का कह रहा है कि इन चंद यहूदी और ईसाइयों से दोस्ती ना करो। जी प्यारे भाइयों, ये तो आपने सुन ली आयत 51, जिसमें अल्लाह कह रहा है कि इनको दोस्त ना बनाओ। इनमें से जो चंद है, बाज़ के दोस्त हैं। अब अल्लाह इसी की आयत नंबर, वो 51 थी, आप आयत नंबर 5 पे आ जाएं, 5 पे अल्लाह क्या कहने लगा है। इतनी बड़ी बात, वहाँ पे अल्लाह दोस्ती से रोक रहा है, यहाँ पे अल्लाह निकाह का कह रहा है कि शादियाँ करो, निकाह करो इनसे, इनका खाना तुम पर हलाल है, तुम्हारा इन पर हलाल है। अल्लाह कहता है कि ख़ानदान बनाओ। जो ये शादी है, निकाह है, ये छोटी बात नहीं है, इससे ख़ानदान बनना होता है, नस्लें चलनी होती है। अल्लाह वहाँ तो कहता है कि इनसे दोस्ती ना करो, और यहाँ कहता है कि ख़ानदान बनाओ। जी, अल-माइदा, सूरह अल-माइदा 5 नंबर है, इसी की 5 नंबर आयत क्या कहती है? अल-यौम, आज, उहिल्ला, हलाल कर दिया गया है, लाकुम, तुम्हारे लिए। एक एक लफ्ज़ का मैं आपको तर्जमा दे रहा हूँ। अल्लाह कहता है आज हलाल कर दिया गया है तुम्हारे लिए अल-तय्यबात, तमाम पाकीज़ा चीज़ें। अल्लाह क्या कहता है कि आज तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई हैं तमाम पाकीज़ा चीज़ें। अल्लाह ने कभी भी मुसलमान कहकर मुखातब नहीं किया, और ये बदबख्त मुसलमान का लफ्ज़ लाजमी डालते हैं। यहाँ पे देख लो, कोई मुस्लिम वर्ड, कोई मुस्लिम लफ्ज़ नहीं है। मैं मुस्लिम का भी आपको बता दूंगा। अल्लाह ने क्या कहा है? अल-यौमा उहिल्ला लकुम, हलाल कर दिया गया है तुम्हारे लिए अत-तय्यबात, तमाम पाकीज़ा चीज़ें, वाह और तामो, खाना, वाह और तामो, खाना, अल्लाज़ीना, उन लोगों का, ऊतुल किताब, ऊतु दिए गए, अल किताब, किताब, जिनको किताब दी गई, अहले किताब। अल्लाह क्या कहता है? आज तमाम पाकीज़ा चीज़ें तुम्हारे लिए हलाल कर दी गई हैं, और तामो, खाना, अल्लाज़ीना, उन लोगों का, ऊतुल किताब, जो किताब दिए गए। खाने से मुराद ज़बीहा, क्योंकि वो भी अल्लाह को मानने वाले हैं, अल्लाह ने उनको किताब दी है तौरात, वो ईमान वाले हैं, वो भी मुस्लिम हैं। मैं आपको तमाम आयात दूंगा। उनका ईमान अल्लाह पे है, और वो अल्लाह का नाम लेकर ज़िबा करते हैं। अल्लाह क्या कहता है कि हलाल कर दिया गया है कि जिनको किताब दी गई, अहले किताब, यहूदियों और ईसाइयों का खाना, ज़बीहा तुम पर हलाल है। और आगे अल्लाह क्या कहता है? हिल्लु, हलाल है, लाकुम, तुम्हारे लिए। अल्लाह क्या कहता है? व ताम, और खाना, अल्लाज़ीना, उन लोगों का, ऊतुल किताब, जो किताब दिए गए, हिल्लु लकुम, तुम्हारे लिए हलाल है। व तामुकुम, और तुम्हारा खाना, वाह और तामुकुम, तुम्हारा खाना, हिल्लु लहुम, उनके लिए हलाल है। अहले किताब का खाना तुम्हारे लिए हलाल है, और तुम्हारा खाना अहले किताब के लिए हलाल है। वो भी मुस्लिम हैं, तुम भी मुस्लिम हो, वो भी ईमान वाले हैं, तुम भी ईमान वाले हो। ये बात याद रखिए। फिर अल्लाह बड़ी बात करने लगा है, वल मुहसनात, मुहसनात का मतलब है महफूज बनाने वालियाँ। क्या? वो औरतें जो पाक दामन हैं, जो अपनी शर्मगाह की हिफाजत करने वालियाँ हैं। अल्लाह क्या कहने लगा? मिनल मोमिनात, ये सबसे बड़ा वर्ड है, ये सबसे बड़ा लफ्ज़ है जो बदबख्त उलमा आपको नहीं बताएंगे। अल्लाह क्या कह रहा है कि ए नबी, तुम्हारी जो औरतें हैं, इनमें से जो पाक दामन हैं, जो ख़ुद को मुसलमान कहते हैं, उनमें से जो पाक दामन हैं, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करने वालियाँ हैं, जो महफूज हैं। लेकिन शर्त ये है कि उनमें से हो जो मिनल मोमिनात,
جو ایمان والیاں ہوں، جو ایمان لا چکی ہوں۔ یہ بات یاد رکھیے کہ آپ لوگوں کی عورتیں حلال ہیں نکاح کے لیے، لیکن وہ جو پاک دامن ہوں، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والیاں ہوں، لیکن وہ ایمان بھی لا چکی ہوں، کیونکہ قرآن نازل ہو رہا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی قوم ماننے سے انکاری تھی۔ اللہ کہتا ہے شرط رکھیے تم لوگوں کے لیے، والمحسنات، اور پاک دامن عورتیں، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والی عورتیں، من المومنات، بشرط یہ ہے کہ وہ ایمان والیاں بھی ہوں، وہ اللہ پر اور نبی پر ایمان لا چکی ہوں۔ پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ والمحسنات، والمحسنات، اور پاک دامن عورتیں، صرف پاک دامنی کا لفظ ہے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والیاں، یہاں پہ مومنات کا لفظ نہیں ہے۔ کن کی پاک دامن عورتیں؟ من الذین، ان لوگوں میں سے، اوت الکتاب، جو کتاب دیے گئے، جن کو کتاب دی گئی، اہل کتاب کی عورتیں صرف پاک دامن ہو، تم ان سے نکاح کر سکتے ہو۔ ان کے لیے اہل ایمان کی، مومن کی، مومنات کی شرط عائد نہیں کی گئی۔ کیوں؟ کہ ہزاروں سال پہلے تورات نازل ہو چکی تھی، ہزاروں سال پہلے انجیل عیسائیوں پر نازل ہو چکی تھی، وہ اللہ کو ماننے والے ہیں، اللہ کے رسولوں کو ماننے والے ہیں، وہ ایمان لانے والے ہیں اور ایمان لانے والیاں ہیں۔ اللہ نے ان کے لیے یہ شرط مقرر نہیں کی۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ والمحسنات، اور پاک دامن عورتیں، من المومنات، جو ایمان لانے والیاں ہوں، جو ایمان لا چکی ہوں۔ کس میں سے؟ اہل قریش میں سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی قوم میں سے، اہل مدینہ میں سے، اہل عرب کی عورتیں، جو پاک دامن ہوں، لیکن بشرط یہ ہے کہ وہ ایمان والیاں بھی ہوں، وہ ایمان لا چکی ہوں اللہ پر، کیونکہ وہ کفر میں تھی، سب ایمان والیاں نہیں تھی۔ لیکن اہل کتاب کے لیے والمحسنات کا، والمحسنات ہو، ساتھ میں مومنات کا لفظ نہیں ہے، والمحسنات ہو، پاک دامن عورتیں، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے والی عورتیں، من الذین، ان لوگوں میں سے، اوت الکتاب، جو کتاب دیے گئے، اہل کتاب، یہودی اور عیسائی، ان کو کتابیں ملی، یہودیوں کو تورات، عیسائیوں کو انجیل، من قبلکم، اللہ کہتا ہے جن کو تم سے پہلے کتابیں ملی، ان کی صرف پاک دامن عورتیں، کیونکہ ایمان وہ لا چکی تھی، مومن وہ ہیں، مومنہ وہ تھی۔ پھر آگے اللہ کیا کہتا ہے؟ اذا، جب، اتیتمہن، تم دے دو ان کو، اتیتمہن، ان کو دے دو، کیا؟ اجورہن، ان کی اجرت، ان کے مہر، محسنین، نکاح کرنے کے لیے، قید و بند کرنے کے لیے، ان کے محافظ ٹھہرائے جانے کے لیے، تاکہ تم ان سے نکاح کرو اور تم ان کے محافظ بن جاؤ، لیکن اس سے پہلے ان کا اجرت دو، ان کا جو مہر ہے وہ دو۔ پھر اللہ کیا کہتا ہے؟ غیر، نہ کہ، مصافحین، کھلی بدکاری کرنے کے لیے۔ اللہ یہ حکم دے رہا ہے نکاح کرنے کے لیے، مہر دے کر نکاح کرو، غیر، نہ کہ، مصافحین، کھلی بدکاری کرو تم، اور لا، نہ، متخذی، بناؤ، پکڑو، اخدان، چھپی آشنائی، چھپ چھپ کے نہ ملو، نکاح کرو، ان کی اجرت دو، ان کا مہر دو، وہ تمہارے لیے حلال ہیں، تم ان کے لیے حلال ہو، اور تم ان کی عصمت کے محافظ ہو۔ پھر آگے اللہ کیا کہتا ہے؟ اور من جو یکفر، یہ بدبخت کفر ہی کہہ دیتے ہیں، کافر، یکفر، جو انکار کریں، کس کا؟ بالایمان، اب یہ ایمان کا لفظ ایمان ہی ڈال دیں گے ترجمے میں، بالایمان، ومن یکفر بالایمان، اور جو انکار کرے ماننے سے، کس کو؟ یہ جو آیت، یہ جو اللہ کا حکم ہو رہا ہے، جو اللہ کہہ رہا ہے کہ آج تمہارا کھانا اہل کتاب کے لیے حلال ہے اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے،
اور اہل کتاب کی پاک دامن عورتیں تم ان سے نکاح کر سکتے ہو، وہ تمہارے لیے حلال ہیں، اور تمہاری پاک دامن عورتیں، لیکن بشرط یہ ہے کہ ان میں مومن بھی ہو، ایمان لانے والیاں ہوں، اللہ پر ایمان ہو ان کا، وہ حلال ہیں جو، اور نہ کہ تم کھلی بدکاری کرو، ان سے نکاح کرو، مہر ادا کرو، یہ ہے اللہ کا حکم۔ اور من جو یکفر انکار کرے گا بالایمان، اس کو ماننے سے، یہ جو اللہ کا حکم نازل ہوا ہے، جو یہ آیت نازل ہوئی ہے، اس کو ماننے سے جو انکار کرے گا، فقط تو تحقیق، بالتحقیق ہو چکا، حبطت ضائع، عملہ، اس کے اعمال ضائع ہو گئے، وہوا، اور وہ، فی الآخرات، آخرت میں، من الخاسرین، نقصان اٹھانے والا ہوگا۔ یہ اللہ کا حکم ہے، جو اس کو نہ مانے وہ کافر ہے، جس نے انکار کیا وہ ایمان نہیں لایا۔ ایمان کا مطلب ہے کہ اللہ کی ماننا، جو اللہ نے حکم دے دیا اس کے اوپر سرخم تسلیم کر دو، کہہ دو کہ ٹھیک ہے ہم نے مان لیا، یہ اللہ کا حکم ہے، ہم اسی پہ چلیں گے۔ جی پیارے بھائیو، اب میں آپ کو ایک اور آیت دینے لگا ہوں، سورہ عنکبوت، یہ 29 نمبر سورہ ہے، 29 نمبر سورہ ہے، اس کی آیت نمبر ہے 46، 46 نمبر۔ اللہ کیا کہتا ہے؟ اللہ نے پورے قرآن میں بنی اسرائیل کو اپنی پسندیدہ قوم کہا ہے، اور علم میں کتابوں کی وارث کتاب تورات کو کہا ہے، وہ بھی ہم آپ کو دیں گے، ایک ایک چیز ہم آپ کو دیں گے، اور کتاب کا وارث بنی اسرائیل کو ٹھہرایا اللہ نے۔ اور علم میں سب سے زیادہ کون سے علم ہے جو اللہ نے علم دیا؟ وہ یہودی ہیں، یہ اسی کتاب میں کہا گیا ہے، اہل کتاب علم میں سب سے زیادہ ہے، تورات کے پڑھنے والے علم میں سب سے آگے ہیں، ان کو سب سے زیادہ علم دیا گیا ہے۔ اب یہاں دیکھ لو اللہ کیا کہتا ہے، اور لا نہ تجادلوا، یہ اللہ اپنے نبی سے کہہ رہا ہے کہ اے نبی نہ جھگڑا کرو، تم تجادلوا، نہ تم جھگڑا کرو، نہ تم بحث و مباحثہ کرو، اہل الکتاب، اہل کتاب سے، یہودیوں سے، عیسائیوں سے، تورات کو ماننے والوں سے، عیسائیوں کو ماننے والوں سے۔ اللہ اپنے نبی کو کہہ رہا ہے کہ ان سے جھگڑا نہ کرو، ان سے بحث و مباحثہ نہ کرو، اگر کرنا بھی ہے الا، سوائے، مگر، باللتی، جو بات ہو، ہیا، احسن ہو، جو بہترین طریقے سے، اگر بحث و تکرار کرنی بھی ہے ان سے تو بہترین طریقے سے کرو۔ اللہ اپنے نبی کو یہ کہہ رہا ہے، اور یہ مولانا بد وقت کتنا انتشار پھیلایا ہوا ہے یہودیوں اور عیسائیوں کے مابین اور مسلمانوں کے مابین۔ اللہ نے مسلمان نہیں کہا، مسلمان ایک ورڈ ہے، ایک لفظ ہے، وہ بھی آپ کو دوں گا، وہ سب کے لیے اللہ نے کہا ہے۔ مسلمان ہے سر خم اطاعت کر دینا، اپنا سر جھکا دینا، اپنا تکبر توڑ دینا۔ اللہ کیا کہتا ہے، باللتی ہی احسن، کہ جو بات بہترین ہو وہ کرو، ان سے جھگڑا نہ کرو، ان سے بحث و تکرار نہ کرو، الا، سوائے، اللہ دینا، ان لوگوں کے، ظالموں، جنہوں نے ظلم کیا، منہم، ان میں سے جو ظالم ہیں ان سے بحث و مباحثہ کر لو، باقی تمام یہودیوں اور عیسائیوں سے تکرار، بحث و مباحثہ نہ کر۔ سمجھ گئے؟ وقولوا، اور کہو، آمنا، ہم ایمان لائے، اے نبی کہو ہم ایمان لائے، بالذی، اس پر، انزلا، جو نازل کیا گیا، علینا، ہم پر کیا نازل کیا گیا؟ جو میں آپ کو سنا رہا ہوں یہ قرآن ہی نازل کیا گیا۔ اللہ کہتا ہے نبی کہہ دو کہ ہم ایمان لائے اس پر جو نازل کیا ہم پر، وانزلا، اور جو نازل کیا گیا، علیکم، تم پر، اے یہود و نصارہ، ہم اس پر ایمان لائے جو ہم پر نازل کیا گیا، یہ کتاب قرآن، اور ہم اس پر بھی ایمان لائے جو تم پر اس سے پہلے نازل کی گئی کتابیں، تورات، زبور، انجیل اور صحائف، ہم ان پر بھی ایمان لائے، ہم ان کو بھی مانتے ہیں، وہ سچی کتابیں ہیں۔ اور یہ بد وقت ملاٹے، مولانا
उन किताबों को नहीं मानते, जबकि तौरात ही कानून है। जी, तौरात ही कानून है। जो आगे वाली मैं वीडियो दूंगा 41 आयत से 51 तक, जो ये बदबख्त फितना फैला रहे हैं, उसमें सब कुछ आएगा। आपको पता चलेगा तौरात क्या है, अंजील क्या है और कुरान क्या है, और यहूदी क्या है, ईसाई क्या है, और तुम कौन हो। अल्लाह ने कहा कि ए नबी, अहले किताब से झगड़ा मत करो, बहसम वसा मत करो, बात अच्छे तरीके से, आसान तरीके से करो, सिवाय उनके जो इनमें से जालिम हैं। और इनसे कहो कि हम ईमान लाए इस पर जो हम पर नाज़िल किया गया, क्या, कुरान, और हम उस पर ईमान लाए जो तुम लोगों पर नाज़िल की गई किताबें, तौरात, ज़बूर, इंजील और सहाइफ़ अंबिया। वा इलाहुना, अल्लाह क्या कह रहा है, और इनसे कहो वा इलाहुना, और हमारा माबूद, व इलाहुकुम, और तुम्हारा माबूद, वाहिदुन, एक ही है। क्योंकि वो भी अल्लाह, यहूदी भी अल्लाह को मानने वाले हैं, ईसाई भी अल्लाह को मानने वाले हैं, हम भी अल्लाह को मानने वाले हैं। अल्लाह क्या कहता है, इलाहुना व इलाहुकुम वाहिदुन व नहनु, और हम हैं लाहू, उसी के, किसके, उस अल्लाह के, मुस्लिमूना, ये मुस्लिमूना लफ्ज़ है कि हम उसी के फरमाबरदार हैं कि उस अल्लाह ने जो हमें हुक्म दे दिया, हमने सर खम तस्लीम करके अपना सर झुका लिया और हमने मान लिया। हम अल्लाह के हुक्म पर चलते हैं। जिस पर अल्लाह ने हमें मना किया हम उससे बाज आए, जिस पर अल्लाह हमें चलाता है हम उसी पे चलते हैं। हम तकब्बर इख्तियार नहीं किए हुए। जी प्यारे भाइयों, इंशाअल्लाह ये मेरी वीडियो लंबी हो रही है। नेक्स्ट वीडियो में मैंने आपको कहा है कि मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको सूरह माइदा की ये बदबख्त 51 आयत निकालते हैं, वो भी आधी सुनाते हैं, फितना डालते हैं। मैं आपको 120 की 120 आयत देता रहूँगा वक्फे वक्फे से। अब मैं 41 से 51 तक आपको अगली वीडियो दूंगा इंशाअल्लाह बिइज़्निल्लाह। फ़ी अमान अल्लाह।